औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह अल फातिहा। दोस्तों एक बात आपको कहूँगा, वज़ाइफ आपने बहुत सुने होंगे, लेकिन सूरह अल फातिहा का जो अमल है दौलत की बारिश है। ये देखें नजर आ रहा है आपको? ये देखें किस तरह मुझ पर डॉलर बरस रहे हैं। ये तो एक किस्म की देखें, मैंने आपको इफेक्ट लगाया, बता दिया। ये बारिश तो नहीं है, हैं? लेकिन एक आपको समझाने के लिए, जैसे कि एक टीचर अपने क्लासरूम में बच्चों को कोई एग्जाम्पल देता है व्हाइट बोर्ड पर या ब्लैक बोर्ड पर, तो फिर उनको बताता है कि प्रैक्टिकल भी होती हैं बड़ी क्लासेस में, तो सब कुछ करके बताता है। अब एक बार फिर देखें, ये नोटों की बारिश है। अब ये दौलत रिज़्क की बारिश ही का ही वजीफा नहीं है, दुनिया व आखिरत में कामयाबी का वजीफा है, सेहत तंदुरुस्ती का वजीफा है, अफियत के साथ लंबी जिंदगी का वजीफा है। देखें, अगर कोई बंदा, एक मिसाल है, 50 साल की उम्र में दुनिया से चला गया है जी, और एक बंदा है 100 साल की उम्र से दुनिया से गया, लेकिन वो 30 साल, जब वो 60 का 70 का था, 30-40 साल पहले कोई बीमार है, माज़अल्लाह नऊज़ बिल्लाह, दिल के मर्ज होते हैं, गुर्दों के होते हैं, अल्लाह माफ़ करे, बवासीर, किस किस किस्म के अल्लाह ताला ने मर्ज भी रखे हैं और इलाज भी है इनके, लेकिन कई लोग बेचारे जिनके नसीब में ये नहीं होता, तकलीफ होती हैं। तो एक बंदा है 100 साल जिए, अगर उसने बीमारियों तकलीफ़ों में गुजार दिया, या घर में बेचारा लेट के ही गुजारा करता है चरपाई पर, बेड पर, तो फिर उसकी क्या ज़िंदगी है। चाहे उसके पास 1 करोड़ हो, 1 लाख हो, 1 अरब हो, 1 खरब रुपया हो, तो फर्क तो नहीं ना पड़ता। तो मैं जो आज आपको अमल बताने लगा हूं कि ये सूरह फातिहा के 2 वज़ाइफ मैं आपको बताऊंगा। इस अमल के करने वाला बंदा, इसको करोड़पति होने से कोई नहीं रोक सकता। जिसने ये अमल किया उसकी हर हाजत अल्लाह ने पूरी कर दी, हर तमन्ना उसकी अल्लाह ने पूरी कर दी, हर मुराद अल्लाह ने उसकी पूरी कर दी। चाहे वो कोठी मांगे, बंगला मांग ले, कार मांग ले, दौलत मांग ले, नौकर चाकर मांग ले, सेहत मांग ले, तंदुरुस्ती मांग ले, अल्लाह से बख्शिश मांग ले, जो उसने मांगा अल्लाह ने उसको अता कर दिया। तो अल्लाह ताला के हुक्म और फजल और करम से सूरह अल फातिहा जो है ना, ये जब हम पढ़ते हैं ना, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिक यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दालिन आमीन। ये आधी सूरत जो है ना, दुआ पर है, यानी कि तारीफ पर है रब की, है जी। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तारीफ करता हूं मैं अल्लाह की जो तमाम आलमीन का रब है, पालने वाला है जी। इसी तरह फिर अपने लिए भी है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। और ये वो सरदार आयत है सूरह अल फातिहा की कि इसके अब सिर्फ ये आयत ही पढ़नी शुरू कर दे, तुम्हारे वारे न्यारे हो जाएंगे, हैं जी। तो बहरहाल मैं आपको एक मुख्तसर अमल बताऊंगा, बल्कि 2 अमल आपको बताऊंगा। इंशाअल्लाह ताला आपकी जिंदगी में वो बहारें, वो रानाइयाँ आ जाएंगी, वो रोशनाइयाँ आ जाएंगी कि जिसके आप मतलाशी हैं। लोग कमेंट्स में कहते हैं कि हमें कोई ऐसा वजीफा बताओ, हमारी जिंदगी बदल जाए, हमारी तबीयत हरी भरी हो जाए। तो अमल आपको बताता हूँ, गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन को भी ऑन करें। अल्लाह ताला आप पर करम करे जी, हैं, आपके बच्चों पर, आपके बहन भाइयों पर, आपके वालिदैन पर, हैं। और अगर कोई खुदा न खास्ता दुनिया से जा चुका है तो अल्लाह उसकी मग़फ़िरत फरमाए। दुनिया से तो हमने जाना है एक दिन, है। तो बहरहाल अमल सुने, हाँ एक कमेंट ज़रूर करें ताकि हमारा राब्ता आपस में बना रहता है। नामों से मैं आपको पहचानता हूँ, हैं, डायरेक्ट तो मुझे आप देख सकते हैं, मैं तो नहीं देख रहा। बहरहाल दोस्तों, सूरह अल फातिहा के 2 वज़ाइफ मुझसे लीजिए और इजाज़त दीजिए। एक तो वजीफ़ा ये है कि आप सूरह अल फातिहा जो है 11 बार टोटल, देखें मैंने तिलावत भी की है अलहम्द शरीफ की, यानी देखो 11 बार क्या टाइम लगेगा, 2-4 मिनट 5 मिनट लग जाएंगे। एक तो ये वजीफा है कि जिंदगी में तुम्हें कोई कमी नहीं लगेगी, परेशानियों से अल्लाह निजात देगा, तकलीफें तुम्हारी अल्लाह दूर करेगा,
ہر دکھ سے تمہیں اللہ نجات دے گا۔ یہ سورت جو ہے الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین۔ یہ 11 بار پڑھ لو ہر نماز کے بعد، یقین، اور پانی پر بھی دم کر کے پی لو۔ یقین کرو نظر بد، جادو، پریشانیاں، تکلیف، ایسے یقین کریں مخلوقات ہیں، چھوٹے چھوٹے سائز میں ہیں، چھوٹے چھوٹے، آپ کی زندگی میں وہ پریشانیوں کی بہاریں لے آتی ہیں۔ اب بہار کا لفظ استعمال نہیں کرنا چاہیے، لیکن وہ مثال ہے نا، ہر طرف پریشانیاں، تکلیف، غلط قسم کی جنات، اور جنات سے ہٹ کر بھی مخلوقات ہیں۔ اگر آپ 11 بار پڑھ لیا کریں، صرف پڑھ بھی لیا کریں، ہاں پانی پر اگر موقع ملے دم کر کے پی لیا کریں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کی جملہ تمام حاجات، یہ نہیں کہ کوٹھی مل گئی ہے، اب نوکری نہیں ملی، کوٹھی میں رہیں گے، کھائیں گے کہاں سے؟ تو دیکھیں آپ کی جو جملہ حاجات ہے، جملہ سے مراد ہے ساری اکٹھی جو حاجات ہیں، آپ کی طرف پریشانی آئے گی نہیں۔ ایک ہوتا ہے نا کہ پریشانی آئی ہے اللہ نے ٹال دی، ٹالنے والی ذات اور نجات دینے والی ذات رب کی ہے، لیکن اگر آپ کی طرف پریشانی آئے ہی نہ تو پھر ہے تو 11 بار پڑھا کریں اور اپنے جسم کو جھاڑ دیا کریں۔ یہ دیکھیں ہاتھ پر دم کر کے اس طرح جسم کو، اس طرح بندہ جہاں تک ہاتھ جاتا ہے پھیلا دیا کرے۔ اور دوسرا وظیفہ ہے کہ جب کبھی آپ کو دکھ اور تکلیف میں اپنے آپ کو دیکھو کہ ہاں بھائی یہ حاجت میری پوری ہونی چاہیے، جلدی ہونی چاہیے، تو 141 مرتبہ ہے جی، 141 ٹائم یہ لکھا ہوا آ رہا ہے، پڑھا کریں سورہ الفاتحہ اور دعا کیا کریں، اور پانی پر دم کرنا نہ بھولو۔ یہ یاد رکھنا شفا ہے، یہ سورت شفا ہے، شفا، بیماریوں سے بھی، پریشانیوں سے بھی، تکلیف سے بھی، اور یعنی کہ آپ کی جو نامرادیاں ہیں، یعنی نامرادی کسے کہتے ہیں کہ کوئی مراد پوری نہ ہونا، کوئی حاجت کی رکاوٹ آ جانا۔ اللہ تو دیتا ہے، تھوڑا سا ہمیں آزماتا بھی ہے، لیکن ہم رب سے کہتے ہیں پروردگار جو ہمارے حق میں بہتر ہے وہ ہمیں عطا کر۔ اور یہاں پر موقع سمجھتے ہوئے میں دعا بھی کر دیتا ہوں، یا اللہ جو یہ میرے بہن بھائی مجھے دیکھ رہے ہیں نا، یا اللہ ان کے جو حق میں بہتر ہے تو تیرے نبی کا صدقہ ان کو دے، آمین۔ تو 141 بار پڑھ لیا کرو سورہ الفاتحہ۔ ویسے تو آپ 11 بار ہر نماز کے بعد پڑھو، انشاءاللہ تعالی تمہاری حاجتیں اللہ پوری کرے گا۔ اور اگر کبھی زیادہ پریشان ہو جاؤ تو 141 بار 141 ٹائم پڑھ کر اس کو مطلب ہے دعا کرو، اور گڑ گڑا کے رب سے مانگو، پروردگار میں تیرے درد منگتا ہاں، یا اگر آپ ہماری بہن ہیں تو اے اللہ میں تیرے درد ہی منگتی ہیں، مینو ساری دنیا تو تکلیفاں لبیاں نے مولا، تو میری لاج رکھ لے ہے، یا اللہ مجھے ساری دنیا سے تکلیفیں مل رہی ہیں، میں کیا کروں؟ اللہ میری سن لینا تو پھر رب کیوں نہ سنے گا؟ تو یار میری بہنوں بھائیوں، ایک بات میں آپ کو دے کے اب اجازت چاہتا ہوں کہ دیکھو دنیا میں بندہ ہمیشہ پریشان رہتا ہے، لیکن آپ انشاءاللہ خوش رہنا شروع ہو جاؤ گے ہیں زندگی میں اگر عمل کرتے ہو۔ دیکھو عمل بھی کرنا پڑتا ہے، یہ نہیں کہ آپ میرا وظیفہ سنو اور ٹھیک ہے یار بہت اچھی بات کی ہے اس نے، لیکن عمل بھی کرو۔ 11 بار سورہ فاتحہ نماز کے بعد پڑھو، خاص کر فجر اور عشاء کی نماز میں یہ عمل نہ چھوڑنا، انشاءاللہ پھر اپنی زندگی میں آپ بہاریں خود دیکھو گے۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔